अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सबको आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। आज का जो मैं इस्लामी टॉपिक आपके सामने लाया हूँ वो है हमारे दो ऐसे बड़े दुश्मन जो हमारी ज़िंदगी में, हमारे ईमान में बहुत खलल पैदा करते हैं और कभी कभार अगर हमारा ईमान अगर मजबूत ना हो तो उसे तबाह व बर्बाद भी कर देते हैं। चलिए चलते हैं, जानते हैं वो कौन से ऐसे बड़े हमारे दुश्मन हैं जो हमारे ईमान तक को कमज़ोर कर देते हैं और हमें दुनिया में भी रुसवाई का सामना करना पड़ता है और आखिरत में भी जिल्लत हमारा मुकद्दर बनती है। आज मैं आपके सामने दो बड़े दुश्मन रखूँगा। पहले नंबर पे है हमारा अपना नफ्स, जो हमारा सबसे बड़ा दुश्मन है, और दूसरे नंबर पर है शैतान, जो हमारा बड़ा दुश्मन है। चलिए जानते हैं उन दोनों के बारे में। आपको पता है शैतान सबसे पहले जब इंसानियत पैदा नहीं हुई थी, जब आदम अलैहिस्सलाम का अभी पुतला भी बनाया नहीं गया था, उससे पहले भी शैतान फरिश्तों का सरदार हुआ करता था और फरिश्तों के सरदारी के साथ साथ उसने ज़मीन के चप्पे चप्पे पर सजदे किए थे, अल्लाह ताला की इबादत की थी। इसके साथ साथ वो नूरी मखलूक तो नहीं था, क्योंकि वो आग से पैदा किया गया था और फरिश्ते नूर से पैदा किए जाते हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों का उसे सरदार बनाया हुआ था। जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने तख्लीक किया, अल्लाह ताला ने उनकी पैदाइश फरमाई, अल्लाह ताला ने उन्हें पैदा किया। उसके बाद सब फरिश्तों को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि मेरे बंदे को, मेरे खलीफा को सजदा करो। सिर्फ सारे फरिश्तों ने सजदा कर दिया क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म था, अल्लाह ताला की रज़ा थी। सिर्फ एक शैतान ने सजदा करने से इनकार कर दिया। उसे रोकने वाला, आदम के सामने सजदा करने से मना करने वाला सिर्फ एक उसका अपना नफ्स ही था, जिसने उसे शैतान से और नूरी मखलूक के सरदार से अचानक से इब्लीस बना दिया और उसे धुतकार कर जन्नत से भगा दिया गया। आप जानते हैं कि सबसे बड़ा जो हमारा दुश्मन है वो नफ्स है। अगर शैतान और नफ्स में का मुआवजा किया जाए तो ये मालूम होता है कि शैतान से बड़ा जो हमारा दुश्मन है वो हमारा अपना खुद का नफ्स ही है। मैं आपके सामने एक वाक़ा पेश करता हूँ जिससे आपको समझने में मदद मिलेगी। वाक़ा कुछ यूँ है कि एक बुज़ुर्ग दीन थे, एक आलिम थे, जिन्हें ये पता था कि शैतान को सिर्फ लफ्ज़ मैं की वजह से जन्नत से निकाल दिया गया, उसके अपने नफ्स की वजह से जन्नत से निकाल दिया गया और उसे धुतकार दिया गया, उस पर लानत की गई। उसके बाद वो आलिम दीन कभी भी मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते थे। ये ना कि वो मैं नहीं कहते थे, बल्कि मैं की जगह उसके हम पल्ला, उसके मुतरादिफ अल्फाज मैं की जगह इस्तेमाल किया करते थे। उनकी ये बात दूर दूर तक फैल गई थी कि फ़लाँ साहब, फ़लाँ शख्स, फ़लाँ आलिम दीन मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते, जितनी भी कोशिश की जाए। तो एक बंदे के पास भी ये बात पहुंची कि फ़लाँ साहिब हैं, वो मैं का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते। तो जैसे उसे पता चला, उसने ये ठान लिया कि मैं आज उनसे मैं का लफ्ज़ ज़रूर निकलवाऊँगा। तो उसने क्या किया, इस गर्ज़ के साथ गया उन आलिम दीन के पास कि आज मैं इनसे मैं लफ्ज़ ज़रूर इस्तेमाल करवाऊँगा।
جب ان کی حضور پیش ہوا تو اس نے ان سے کہا کہ آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ شیطان کو کس ایسی چیز نے جنت سے نکال دیا، اس نے ایسا کیا کیا کہ اس نے اللہ تعالیٰ نے جنت سے نکال دیا اور اسے ابلیس اور دھتکار دیا۔ وہ عالم دین سمجھ گئے کہ اس کا کہنے کا مطلب کیا ہے، وہ ان سے کیا کہلوانا چاہتا ہے، کیونکہ آپ سب کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے بزرگ، اپنے نیکوکار بندوں کو یہ صلاحیت دی ہوتی ہے، اتنی روحانی طاقتیں دی ہوتی ہیں کہ وہ بندے کو اس کے بات کرنے کے طریقے سے، اس کے لہجے سے جان جاتے ہیں۔ تو وہ بزرگ دین جان گئے کہ یہ مجھ سے کیا کہلوانا چاہتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تمہاری بات کا جواب ضرور دوں گا، لیکن ابھی نماز کا ٹائم ہے تو پہلے نماز پڑھ لیتے ہیں۔ چنانچہ سب نے نماز پڑھی۔ اس کے بعد مجلس میں سارے لوگ موجود تھے، تو ان عالم دین نے خود سے ہی یہ سوال دوبارہ دہرایا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے نماز پڑھنے سے پہلے ایک بندہ یہاں پہ آیا تھا جس نے ایک سوال کیا تھا، مجھے بتائیے کہ اس مجلس میں وہ بندہ ہے ابھی یا نہیں ہے، وہ کون ہے جس نے سوال کیا تھا؟ تو وہ بندہ فوراً سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ میں ہوں وہ بندہ جس نے یہ سوال کیا تھا، تو مجھے اس کا جواب چاہیے ہے۔ تو عالم دین نے، ان بزرگ نے اس کا جواب یہی دیا کہ جو ابھی تم نے یہ لفظ استعمال کیا ہے اسی میں ہی تمہارا جواب ہے۔ یہ سب سے بڑی ہمارے نفس کی ہماری کوتاہی ہے کہ ہمیں لفظ میں غرور لے آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں نفس کے شر سے اور شیطان کے شر سے محفوظ فرمائے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے رمضان کے مہینے میں تو شیطان جو ہمارا بڑا دشمن ہے وہ تو قید ہو جاتا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جتنے بھی گناہ ہیں ان کے کرنے کا کہیں نہ کہیں دل اب میں ضرور آتا ہے، اور وہ وسوسے، وہ خیالات روزے کی حالت میں بھی آتے ہیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ شیطان قید نہیں ہوا ہوتا، شیطان ضرور قید ہوا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں یہ وسوسے، وہ خیالات، وہ غلط کام کرنے کا وہ شعور، وہ غلط کام کرنے کا خیال اس لیے آتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ہمارا اپنا نفس ہے وہ ہوتا ہے اور وہ ہمیں بہکاتا ہے، نیکی کی راہ سے، اسلام کی راہ سے دور کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں برائی کی طرف لے جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کرم اور اپنا فضل فرماتا ہے، ان میں ان کا نفس مر چکا ہوتا ہے، وہ اپنے نفس پر قابو پا چکے ہوتے ہیں، ان کا نفس نیکی کی طرف انہیں راغب کرتا ہے، اور جو بد لوگ ہوتے ہیں ان کا نفس انہیں خرابی کی طرف، جہنم کی طرف، گناہوں کی طرف لے جاتا ہے۔ سب سے بڑی جنگ اگر دیکھی جائے تو وہ اپنے نفس کی خلاف جنگ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اپنے خود کے سوچ کے ساتھ، خیالات کے ساتھ، اپنی نفس کے ساتھ جنگ سب سے مشکل جہاد ہے، یہ جہاد اکبر میں شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں شیطان کی شر سے اور اپنے نفس کے وسوسوں سے، خیالات سے، نفس کی بری باتوں سے ہمیں محفوظ فرمائے، اور ہمارے نفس کو بھی نیک کرے، اور ہمیں نفس پر، اپنے بد نفس پر، برے نفس پر ہمیں فتح و کامرانی عطا فرمائے اور شیطان سے ہماری حفاظت فرمائے۔ اسی کے ساتھ امید کرتا ہوں آپ سب کو میری آج کی ویڈیو، آج کا ٹاپک پسند آیا ہوگا، اور اس میں اگر کوئی غلطی ہوئی ہو، کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو وہ معاف کیجیے گا۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ سے زندگی رہی نیکسٹ کسی اور اسلامی ٹاپک پہ بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔